अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में खुश आमदीद। मैं हूँ मोहम्मद कामरान। मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। मैं हूँ बुशरा हक। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन में बात होगी। जेलों में पीटीआई का राज, हुकूमत का मुतनाज़ इक़दाम, पंजाब में आईनी बहरान, सदर मुमलिकत का जवाबी खत, समी इब्राहिम के लिए बोल, काबीना इंतजामी उमूर से नाबीना और रुपए की बेकदरी। और सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने इमरान खान के खत का जवाब दे दिया। डॉक्टर आरिफ अलवी ने हुकूमत की तब्दीली के लिए मुबैना साजिश की तहकीकात पर जोर दिया। लिखा कि इमरान खान का खत वजीर आजम शहबाज शरीफ और चीफ जस्टिस को भेज रहा हूं। सदर इमरान खान को जवाबी खत। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने वाज़ेह जवाब दिया। कहा, हुकूमत में तब्दीली की मुबैना साजिश की तहकीकात करने की ज़रूरत है। साइफर में गैर सिफारती ज़बान में वाज़ेह धमकी दी गई है। सदर मुमलिकत ने लिखा कि पाकिस्तानी सफ़ीर की साइफर की कॉपी पढ़ी। धमकियाँ खुफिया और ज़ाहिरन दोनों हो सकती हैं। चीफ जस्टिस से बाइख्तियार अदालती कमीशन कायम करने का कह दिया। सदर मुमलिकत ने जवाबी खत में लिखा कि इमरान खान का खत वजीर आजम शहबाज और चीफ जस्टिस को भेज रहा हूँ। यह गिला भी किया कि पाकिस्तान की तारीख में बहुत सी साजिशों की तहकीकात बेनतीजा रहीं। इलेक्शन करा लें या श्रीलंका के मॉडल को अपना लें, हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं, जिस तरह के हालात हैं इससे मुल्क को नुकसान होगा। हुकूमत मजीद रही तो मुल्क सिविल वॉर की तरफ चला जाएगा। सिविल वॉर से बचने के लिए नए इंतखाब का जल्द अज जल्द ऐलान किया जाए। बोल से गुफ्तगू में फवाद चौधरी ने कहा, 20 मई के बाद इमरान खान लॉन्ग मार्च की कॉल देंगे, लाखों लोग इस्लामाबाद का रुख करेंगे। फवाद चौधरी का कहना था कि सहाफियों को हिरासा किया जा रहा है। 7 सहाफी FIA के लिए कठपुतली का किरदार अदा करते हुए तमाम मालूमात दे रहे हैं। खबर आपको दे रहे हैं, इलेक्शन या श्रीलंकन मॉडल, दो ऑप्शन हैं। फवाद हुसैन की जानिब से कहा गया, बोल से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि जिस तरह के हालात है इससे मुल्क को नुकसान होगा। अगर ये हुकूमत मजीद रही तो फिर मुल्क सिविल वॉर की तरफ चला जाएगा। अलीम खान के इमरान खान पर इल्जामात बेबुनियाद हैं। अलीम खान ने फ्लावर क्रॉसिंग करके आए आइन की खिलाफ वर्जी की। रहनुमा तहरीक इंसाफ फयाजुल हसन चौहान ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि अलीम खान की गैर मुल्की कौंसलर जनरल से बात हुई थी। मुलाकात के बाद अलीम खान ने लहजा तब्दील कर लिया। इमरान खान की क़यादत में कानूनी जंग लड़ेंगे, नून लीग की तरह अदालतों पर हमले नहीं करेंगे। आगे बढ़ते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA को सीनियर एंकर पर्सन समी इब्राहिम की गिरफ्तारी से रोक दिया। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने कहा कि FIA पहले भी यही कर रही थी। अदालत बार बार समझा रही है कि ऐसे काम ना करें। अदालत ने FIA से जवाब तलब कर लिया। डायरेक्टर साइबर क्राइम को भी आइंदा समाअत पर तलब कर लिया। सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन समी इब्राहिम को FIA के नोटिस का मामला। समी इब्राहिम की वालदा की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA को सीनियर एंकर पर्सन समी इब्राहिम की गिरफ्तारी से रोक दिया। रिमार्क्स में चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने कहा, FIA पहले भी यही कर रही थी। अदालत बार बार समझा रही है कि ऐसे काम ना करें। वकील ने कहा, FIA ने नोटिस के बाद प्रेस रिलीज जारी की जो धमकी आमेज है। अदालत ने FIA को समी इब्राहिम को हिरासा न करने का हुक्म भी दिया। अदालत ने FIA से जवाब तलब कर लिया। डायरेक्टर साइबर क्राइम को भी आइंदा समाअत पर तलब कर लिया। आज़ादी सहाफत पर कदगन, हुकूमत की सीनियर सहाफ़ी समी इब्राहिम के इंतकामी कार्रवाइयाँ, आलमी सहाफ़ती इदारे भी उनके हक में सामने आ गए हैं। कमेटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट ने समी इब्राहिम को हिरासा करने और उनके खिलाफ केसेस दायर करने की मजम्मत भी कर दी है। और CGP के जारी करदा बयान में ये कहा गया है कि FIA को समी इब्राहिम के खिलाफ जारी तहकीकात को जल्द अज जल्द बंद कर देना चाहिए। हुकूमत आज़ादी से इन्हें काम करने दे। ये बयानिया सामने आया है। सीनियर तज्ज़ियाकार समी इब्राहिम साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनसे बात करते हैं। समी साहब, खुल्लम खुल्ला जो धमकियां हैं, जो आज़ादी सहाफत पर हमला है, उसके खिलाफ अब बातें हो रही हैं और ये कहा जा रहा है कि ये अमल बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं है, इसको फौरी तौर पर बंद होना चाहिए, इन तमाम तर कवानीन का एहतराम करना चाहिए। क्या कहेंगे आप इस पर? देखें, जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जिस तरीके से आवाज़ को दबाने की हुकूमत कोशिश कर रही है,
یہ اس کو پورا آج پہلے تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی پورا جو آرڈر کیا اور اس میں ایکسپوز کیا، اس کو منع کیا حکومت کو، اور اب یہ جو سی پی جے کی طرف سے جو یہ ان کی جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے اس میں انہوں نے جو حکومت سے کہا ہے کہ آپ یہ جو انتقامی کارروائیاں کر رہے ہیں اور یہ جو انکوائریز آپ نے شروع کی ہیں اس کو آپ ڈراپ کریں، کیونکہ یہ ایک ڈرانے دھمکانے کے لیے. اب آپ دیکھیں جو کمپلینٹ ہے ایف آئی اے کی، اس پہ لکھا ہوا ہے کمپلینٹ اسٹیٹ، اور آج چیف جسٹس صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے سوال کیا کیا اسٹیٹ کوئی زندہ چیز ہے، کیا کسی انسان کا نام ہے؟ اگر آپ کسی نے انکوائری کسی نے شکایت کی تو کو آ کے بولا ہوگا، تو اسٹیٹ جو ہے وہ کیسے بولی ہے کہ کون ان کو ریپرزینٹ کر رہا تھا؟ اسی لیے انہوں نے ڈائریکٹر سائبر کرائم کو بھی بلایا ایف آئی اے کے 16 تاریخ کو کہ وہ پیش ہوں اور یہ بتائیں کہ یہ سب کیا ہے. اور بہت سارے جو قوانین جس کے تحت کارروائی کی گئی ہے، ایف آئی اے کو اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ یہ کر سکے. تو جو کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ ہے وہ واچ کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، انہوں نے اس بات کو ہائی لائٹ کیا ہے اور پاکستان کے لیے شرمندگی کا باعث ہے، پاکستان کے لیے یہ بدنامی کا باعث ہے. یہ جو لوگ ہیں اس وقت جو گورنمنٹ میں ہیں، جس طریقے سے یہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں اپنے مخالفین کی، یا اگر کوئی انڈیپینڈنٹ آواز اگر اٹھتی ہے تو اس کو دبانے کے لیے جرنلسٹ جو ہے وہ سوال کر سکتا ہے، ہر طرح کے سوال وہ کر سکتا ہے، لیکن اس کو ایگو کا مسئلہ بنانا، اور کچھ لوگ اگر پاکستان میں یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے کسی بھی ایکشن پر سوال نہیں ہو سکتا تو یہ تو ممکن نہیں ہے. پاکستان میں قانون آئین اس بات کی اجازت دیتا ہے. تو جو کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ نے جو ہماری جو منافقتیں ہیں ہمارے حکمرانوں کی، اس کو انہوں نے ایکسپوز کیا، اور یہ پاکستان کے لیے بڑی شرمندگی کا باعث ہے. ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اور ان کو یہ جو ایک اس طرح کے قوانین کے تحت جو کالعدم ہو چکے ہیں. اور آپ دیکھیں نا آج عدالت نے بڑا صحیح پوائنٹ اٹھایا کہ جناب ابھی تو کوئی انکوائری مکمل نہیں ہوئی، کوئی پرچہ درج نہیں ہوا، تو آپ نے پریس ریلیز کیسے جاری کر دیا؟ یہ اس کی کیا اجلت کی آپ کو؟ صرف اس میں ڈرانے دھمکانے کے لیے جو بلاگرز ہیں سوشل میڈیا پر جو ہے، تو یہ اب ایک انٹرنیشنل جو تنظیم ہے اس نے بھی اس کو دیکھا ہے، اس پر اس نے بات کی ہے. تو یہ پاکستان کے لیے بڑی ایک شرمندگی کا باعث ہے. اور یہاں پر جو لوگ ابھی لے تو لال سے کام لے رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ جی پتہ نہیں یہ کیا ہے معاملہ ہے کیا نہیں، ان کے لیے بھی یہ باعث شرم ہے کہ وہ یہ دیکھیں اس کو کہ جناب یہ دنیا بول رہی ہے اور وہ یہاں پر کیا کریں، خاموش بیٹھے ہیں وہ یہاں پر. سمیع صاحب، شہزاد ذوالفقار صدر پی ایف یو نے بھی ہمیں شکریہ شہزاد ذوالفقار صاحب آپ کا. اب یہ ایک عالمی ادارے نے بھی اس کی مذمت کر دی ہے کہ صحافیوں کے خلاف حکومت کی انتقامی کارروائیاں بند ہونی چاہیے، آزادی صحافت کا پرچار ہونا چاہیے، ایسی کوئی قدغن نہیں ہونی چاہیے. کیا کہیں گے آپ صحافیوں کے حقوق کے حوالے سے، اور جس طرح سے سمیع ابراہیم صاحب کو اسپیشلی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ساری صورتحال میں؟ دیکھیں، ہم نے تو ہمیشہ پی ایف یو جے ہمیشہ سے کھڑی رہی ہے چیزوں پر، اور میں نے ابھی سمیع صاحب تو بتا رہے تھے، میں نے تو پہلے ان کا دیکھا اور پہلے پروگرام میں میں نے یہ بات کی. یہ کوئی ایسی وہ ہے کہ آپ بنا کے کوئی نہ کوئی سٹوری بنا کے کسی کے گلے میں ڈال دیں اور بس آپ نے مقصد آپ کا کچھ اور ہے. مقصد کیا سب کو نظر آ رہا ہے کہ آپ نے زبان بندی کرنی ہے، آپ نے جو ہے ان کو ڈرانا دھمکانا ہے، آپ نے ان کو یہ تو اچھا ہے کہ کورٹس جو ہیں وہ اس چیز کا کورٹس کے جو ہے وہ لوگوں کا اعتماد ہے، ہمارا اعتماد ہے کہ کورٹ نے جس طرح سے، ورنہ تو یہ ہے کہ یہ تو چاہیں کہ جس طریقے سے ہم چاہیں ہم اسی طرح کریں. تو یہ چیزیں بالکل غلط ہیں. ہم اپنے احتجاج میں جو احتجاج ہوتے رہے ہیں مختلف شہروں میں، ان میں ہم نے یہ کہا ہے کہ یہ بالکل غلط ہے، اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے، اور پھر اس سے پہلے بھی کچھ ساتھیوں کے ساتھ کیا انہوں نے، خود یہ کہتے تھے کہ جی پچھلی حکومت میں یہ، تو پھر اس حکومت میں اگر آپ کی بات ہم مان لیں کہ پچھلی حکومت میں یہ ہو رہا تھا، تو پھر آج آپ میں ان میں کیا فرق ہے؟ تو بہتر یہ ہے کہ میرے خیال ہوش مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس طرح کے نوٹسز واپس ہیں. اور اگر ان کو شکایت کوئی ہے آپ دوسرے سے پوچھ سکتے ہیں کہ بھائی یہ ہماری شکایت ہے، آپ ذرا اپنی ڈیفینس میں کیا کہیں گے. بالکل منٹوں میں، سیکنڈوں میں، گھنٹوں میں آپ نے ایک نوٹس نکالا، گھنٹوں میں آپ نے اس کو فوراً کر دیا، گھنٹے میں آپ نے اپنا پریس ریلیز نکالا، اور آپ یہ کیا تھا؟ یہ تھریٹنگ لیٹر ہے نا کہ آپ اپنے ڈیفینس میں کہیں اور ڈیفینس میں نہیں کر سکے تو آپ کو گرفتار کر لیا جائے گا.
ये कोई मुझे बताएं कि कोई जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी इस तरह करती है, पुलिस इस तरह करती है, वो भाई पुलिस तो अब क्या आपके पास श्योरिटी है कि कोई बंदा जुर्म उसने किया है? पहले तो आप उसको शामिल तफ्तीश करते हैं, पहले आप उससे बात करते हैं, उसके स्टेटमेंट रिकॉर्ड करते हैं, उसका पॉइंट ऑफ व्यू सुनते हैं। अगर कोई इस तरह का भी है, लेकिन खुद ही पता नहीं, मैं नहीं समझता कि इन्होंने खुद ही चीजों को आगे पीछे इस तरह करके लोगों के जहनों में डाउट उन्होंने वो कर दिया और इस चीज बिल्कुल क्लियर हो गया कि मामला ये नहीं है, मामला कुछ और है। और वो और फिर ये मैं आपको कहूँ कि ये अगर इस तरह से आगे ये चले, इनके लिए मुश्किलात होंगी। साथी तंजीमें अभी भी खड़ी हैं, इससे और ज्यादा जाकर जो है वो करेंगे। और हमने तुमको पहले वार्न कर दिया, इनको बताया कि आप इस तरह के हथकंडों से पीछे हट जाएं, आपको इससे कोई फायदा, बदनामी आपके गले आएगी, फायदा आपको कुछ नहीं मिलेगा। ठीक है, लिहाजा केसेस वापस लिए जाए, इंतकामी कार्रवाइयों को बंद किया जाए। बहुत शुक्रिया। शहजादा जुल्फिकार हमारे साथ थे और सीनियर तज्जियाकार समी इब्राहिम साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। सीनियर सहाफ़ी समी इब्राहिम के खिलाफ हुकूमत की इंतकामी कार्रवाइयों पर सहाफ़ियों का एहतजाज जारी है। लाहौर, इस्लामाबाद समेत कई शहरों में मुजाहरे किए गए। सहाफ़ियों का कहना था कि समी इब्राहिम के खिलाफ FIA की कार्रवाई सच की आवाज़ को दबाने की कोशिश है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।